अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव वन इनसाइट के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारिक खान जावेद। नाज़रीन, हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है मैनिफेस्टोज़ की चेकिंग की। हमने मुख्तलिफ पार्टीज़ को बुला के उनसे उनके मैनिफेस्टो को समझने की कोशिश की है। मैं एज ए वोटर और आप लोग एज ए वोटर हम ये जानना चाहते हैं कि कौन सी पार्टी क्या करेगी जिसके बुनियाद पे हम 2012 में वोट दें। अब तक बहुत सारी पार्टियों से बात हुई है। आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, और उसके लिए उस पार्टी ने हमें जो नुमाइंदा भेजा है उनका नाम है अफसर अली खान साहब। अफसर अली खान साहब, अफसर अली खान साहब, सॉरी सर, जो कि कराची के ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के मेंबर हैं, बहुत पुराने लीडर इस पार्टी के, काफ़ी तजुर्बाकार बिजनेसमैन भी हैं। अफसर साहब, आपसे जो बात मैं सबसे पहले जानना चाहूँगा, हमारा प्रोग्राम थोड़ा सा इकोनॉमिक ओरिएंटेड है, इसलिए हम इकोनॉमिक इश्यूज़ पे पहले थोड़े पूछेंगे, फिर हम पॉलिटिकल भी अगर टाइम मिला तो। सबसे पहला हम लोगों को जो इम्पोर्टेंट चीज़ लगती है वो है एक तरह से उसका रिलेशन इंडिया से रिलेशन से भी लिंक बन जाता है। साउथ एशिया फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो हमने काफ़ी साल पहले साइन किया है, और जो जिसके तहत 2013 में इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका के दरमियान जो वो है इकोनॉमिक बॉर्डर्स ख़त्म हो जाएंगे, यानी टैक्सेस वगैरह ज़ीरो हो जाएंगे। और 2017 में जो बाकी 3 मुल्क हैं, मालदीव और भूटान और नेपाल, इनकी भी जो रुकावटें होंगी 17 में ख़त्म हो जाएंगी, यानी कि ये कॉमन मार्केट की तरफ जा रहा है। रुकावट पाकिस्तान है, कहते हैं कि और सब मुल्क तो बिल्कुल अकॉर्डिंग टू द प्लान चल रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान नहीं चल रहा। जो लैंडमार्क 10 में था उस पर अमल नहीं हुआ, 13 में भी नहीं होगा, हमें पता है। पार्लियामेंट ने रेटिफाई नहीं किया। आपकी पार्टी पोजीशन इस सिलसिले में क्या होगी, क्योंकि इसका बड़ा इम्प्लिकेशन है ऑफ कोर्स इंडिया के रिलेशनशिप, कश्मीर का मसला, सब कुछ। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि इतने कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक के ऊपर आपने मुझे गुफ्तगू के लिए बुलाया। शायद मेरी नाक़िस अक़ल में कुछ कोताहियाँ हो जाएं तो उसकी मैं माज़रत चाहूँगा, मगर ये कि बहरहाल जो कुछ पार्टी का एक व्यू होगा वो ज़रूर मैं बयान करूँगा। हम लोग चाहना चाह रहे हैं। आप समझे कि मैं एक आपका पोटेंशियल वोटर हूँ, या हो सकता है कल आपको ज्वाइन भी कर लूँ, तो उसको आप मुझे कन्विंस करने की कोशिश। पार्टी के व्यू से भी हट के हम बात कर सकते हैं, क्योंकि देखें तारिक साहब, एक बात अपने जहन में रखें कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जब अपना मैनिफेस्टो बताती है या अपना मंशूर बताती है, तो वो जिस वक़्त बना रही होती है उस वक़्त के हालात के तहत होता है। जब एक डिक्टेटर आन के कब्जा कर लेता है तो सारे हालात चेंज हो जाते हैं, बिल्कुल ही। और फिर कोई पार्टी उस पोजीशन में नहीं रहती कि वो अपने उस मंशूर के ऊपर अमल कर सके, क्योंकि जब उसने अपना मंशूर बनाया था, जब रोड मार्क कुछ और था, और जब वो दोबारा अगर किसी भी 10 साल बाद, 12 साल बाद इक़्तिदार में आ रही होती है तो रोड मैप चेंज हो चुका होता है। सिर्फ ना कि रोड मैप चेंज हो चुका होता है, अतराफ के मुल्कों की पोजीशन भी चेंज हो चुकी होती है। मगर हम जो बात कर रहे हैं ना कि अज्यूमिंग कि 2012 में नॉर्मल इलेक्शन होते हैं, हम एक बात आप किस पॉइंट पे लोगों से वोट लेंगे, और अगर आपको हम मिसाल के तौर कल वही 2/3 मेजोरिटी जो 99 में थी वो आपको दे दीजिए, क्या क्या करेंगे आप? तारिक साहब, इसलिए मेरी गुजारिश है कि जो बेसिक बातें वो कभी चेंज नहीं होती। हमारी पार्टी के मंशूर में सबसे पहली चीज़ जो है वो ये है कि हर पाकिस्तानी की मुकम्मल आज़ादी, कोई भी पाकिस्तानी किसी वजह से भी अंडर प्रेशर लाइफ नहीं गुजारे। हमारी पार्टी की बेसिक चीज़ों के अंदर एजुकेशन बेस करता है। हमारी पार्टी के अंदर पार्टी की बेसिक चीज़ें जो हमारी पार्टी चाहती है, जो हमारी पार्टी पाकिस्तान में इम्प्लीमेंट करना चाहती है, वो बिजनेस की प्रोटेक्शन, हर बिजनेस की प्रोटेक्शन। ये नहीं कि आज मेरे साथ आप माहिदा करें और 2 साल बाद दूसरी हुकूमत आए उस माहिदे को ख़त्म कर दे। इसका नुकसान पाकिस्तान ने मुख्तलिफ वक्तों में उठाया, और हर शहरी का तहफ़्फ़ुज़, अमन, मगर इज्जत के साथ, खौफ के साथ नहीं। खौफ के साथ अमन तो हर जगह कायम हो जाता है, एक इज्जत के साथ, इज्जत नफ्स के साथ एक आदमी का यानी कि शहर में अमन कायम होना चाहिए। बहुत अच्छी बातें हैं ये, और ये बेसिक चीज़ है।
یہ بیسک چیز ہے. پولیس جو ہے یا جو امن و امہ کو نافذ کرنے والی ایجنسیز ہوں ان کے اندر یہ بات سب سے بیس ہو کہ ہر شہری کی اپنی ایک عزت نفس ہے. آپ کو نہیں کھیلنا ہے. کھیلنا نہیں صاحب, عزت نفس کو کسی طور پہ مجروح بھی نہیں کرنا ہے. تو یہ بیسک پوائنٹ ہے جس کو لے کے ہماری پارٹی آنے والے الیکشن میں بھی انشاءاللہ, اور اس سے پہلے تو ابھی جیسے آپ نے سارک کی بات کی, سارک کا وہ معاہدہ کس کی حکومت میں ہوا تھا؟ شاید آپ ہی میں باہر رہا ہوں. جناب جب ہم ایک معاہدہ کرتے ہیں اور معاہدے کے بعد ایک ڈکٹیٹر آن کے ملک کے اندر سارے معاملات کو چینج کر دیتا ہے, اپنی مرضی سے معاملات بنا رہا ہوتا ہے, اتنا زیادہ ملک میں قانون کی خلاف ورزی ہوتی ہے. معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ ایک اس شہر کی بچی یہاں سے اغوا کر کے لے جا کے افغانستان حوالے کر دی جاتی ہے, کانو کان کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا, اور جب ڈکلیئر ہوتا ہے تو وہ ڈینائی کرتے ہیں. اور وہ پارٹیاں اب بھی موجود ہیں جو اس وقت ان کے ساتھ شامل تھیں اور سب خاموشی اختیار کیے ہوئے. تو وہ جو میں نے ایک بات کہی کہ امن, تحفظ, عزت نفس کے ساتھ, عزت نفس مجروح نہیں ہونی چاہیے. تو یہ سارک اور انڈیا سے ریلیشن شپ کے بارے میں ہم سب کو اتنا تو پتا ہے کہ 99 میں واجپئی صاحب کو نواز شریف نے بلایا, فیبری میں یہ آئے, آ کے مینار پاکستان پہ انہوں نے لکھا کہ پاکستان انڈیا کے ریلیشن کے بغیر حالات صحیح نہیں ہو سکتے دونوں ملک کے لیے. انہوں نے اپنی بھی مانی کہ ہم تو خیر چھوٹے ملک ہیں, وہ بڑے, انہوں نے بھی کہا کہ انڈیا میں بھلائی نہیں ہو سکتی جب تک. بڑی اچھی انیشیٹو تھی. مئی میں ایک جنرل نے اس کو سبوٹاج کر دیا, بعد میں بیچارے کو بند کر دیا. تو سب کو یہ باتیں پتہ ہیں. ہم لوگ, آپ کی انٹرنل فیلنگ ہمیں اندازہ ہے, ایز اے بزنس مین, ایز اے گڈ ہیومن بینگ, ہی وانٹس پیس وتھ انڈیا. آپ کی پارٹی جو ایز اے ہول, آپ نے کہا کہ سارک کا موومنٹ آپ ہی نے سائن کیا. اب یہ پوزیشن آ گئی کہ اس کی امپلیمنٹیشن کا وقت آ رہا ہے. ٹھیک ہے, ابھی اس وقت آپ کے پاس 2/3 میجورٹی نہیں ہے, لیکن ہم یہ بات جو آج بیٹھ کے کر رہے ہیں اسی بیسس پہ کر رہے ہیں کہ وہ جو 99 کا آپ کا ویژن تھا, بیچ میں جو بھی ڈسرپشنس آئے, کیا آپ پھر سے اسی ویژن کی طرف جائیں گے, انڈیا سے دوستی کرنے کی کوشش کریں گے, سیفٹا پہ ایگریمنٹ کو عمل کرنے کی کوشش کریں گے, ہو سکتا ہے تھوڑے امینڈمنٹس کے بعد ساتھ. ہاں طاہر صاحب, میں آپ کو باور کرا رہا ہوں بار بار کہ جو بھی معاہدہ یا جو بھی پلاننگ یا جو بھی فردر ایکشن ان فیور آف پاکستان ہوگا, ہم ہر وہ کام کرنا چاہیں گے. ہم ہر وہ کام کرنا چاہیں گے جو ان فیور آف پاکستان ہو, ان فیور آف پاکستانی ہو. ہم ہر وہ کام کرنا چاہیں گے, مگر ہم اپنی, ہمارا لیڈر معذرت کے ساتھ اپنی ذات, اپنی انا کے لیے وہ پاکستان کی کوئی چیز کو قربان نہیں کرنا چاہتے, نہ کریں گے, اور نہ انشاءاللہ پہلے کیا. میں جو آپ سارک والے مسئلے پہ کہہ رہے ہیں کہ جس وقت یہ معاہدہ ہوا تھا اس وقت انوائرمنٹل پوزیشن ہمارے اطراف کی کیا تھی, پولیٹیکل پوزیشن کیا تھی, اور اب ہم کہاں کھڑے ہیں, اب ہمارے اطراف کے اندر کیا ہے. جب یہ واقعہ ہوا تھا تو 2002 کا واقعہ نہیں ہوا تھا, افغانستان والا معاملہ نہیں تھا, بلوچستان میں انڈیا کی وہ انوالومنٹ نہیں تھی جو اب موجود ہے. ایون کراچی میں CIA کی وہ انوالومنٹ پاکستان میں نہیں تھی جو اب موجود ہے. اس صورت کے اندر ہم کسی بھی فری ٹریڈ زون کو امپلیمنٹیشن سے پہلے اس بات کو مد نظر رکھیں گے کہ یہ فری ٹریڈ زون کہیں ہمارے ہی مفادات کو تو نقصان نہیں پہنچا جائے. دیکھیں ماڈرن زمانہ ہے, ہر چیز تیز ہے, میڈیا تیز ہے, ایکوپمنٹ تیز ہیں, جاسوسی کے ایکوپمنٹ تیز ہو چکے ہیں. پہلے ایک آدمی کو بھیج کے جاسوسی کرائی جاتی تھی, اب چھوٹی سی ڈیوائس لگا کے جاسوسی کرائی جاتی ہے. تو ہم یہ نہیں. اچھا, اور دوسری بات یہ کہ یہ بات بھی طارق صاحب, پورا ملک, تمام وہ لوگ جو پولیٹکس کے اندر تھوڑا سا بھی انٹرسٹ لیتے ہیں یا پاکستان کے معاملے میں تھوڑا سا بھی انٹرسٹ لیتے ہیں کہ آپ کا ایٹامک سسٹم کسی سے برداشت نہیں ہوتا ہے. ہمیں اس کو سیکیور کرتے ہوئے, اپنے سارے انٹرنل معاملات کو سیکیور کرتے ہوئے ہر معاہدے کے لیے ہم تیار ہیں. اوکے, آپ نے اکنامک فری زون کا ذکر کر دیا, اس لیے شاید میں اب اس کو ٹچ نہ کروں, آپ اتنے فیور میں نہیں ہیں اس کے. اکنامک فری زون سے جو میری مراد تھی وہ یہ تھی کہ اس ملک میں اتنی کرپشن ہے, آپ لوگ بہت زیادہ کرپشن کے خلاف بات کرتے ہیں, تو اس کو ختم کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ کچھ علاقے سے آپ گورنمنٹ کے عمل دخل کو کم کر دیں, جیسا کہ فری ٹریڈ زون میں ہوتا ہے. آپ کو ایک خطہ دے دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کی اوور آل سیکیورٹی آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے, آپ کی نیوی, ایئر فورس, ہر چیز ہے. اندرونی طور پہ آپ کہہ دیتے ہیں کہ یہ جو جگہ یہاں پہ آپ اپنا مینیج کریں, پانی, بجلی, ہر چیز, اور ہمیں ایک سرٹن ریونیو دے دیں, اچھی خاصی ریونیو ہوتی ہے, اور ہمارے لوگوں کو جاب ملے گی. ظاہر ہے آپ کا ایز اے, جیسے کمیونسٹ
पार्टी ऑफ चाइना, डेंग ज़ोपेंग, आप तो बड़े पुराने पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, आप रेड की पॉलिटिक्स भी आपने की है, आप इमेजिन करें डेंग ज़ोपेंग ने जब ये अप्रूवल दी होगी तो उसकी दिल की कैफियत क्या होगी। उससे कहा जाता ना कि जहर पी लो तो वो पार्टी के बेसिक से हट के, बिल्कुल बेसिक हट से, क्यों जब उसने, आपने जो नवाज शरीफ साहब की बात की, ये बहुत अच्छी लगती है हमें, अपनी अपनी जिद को नहीं पकड़ना, उसने जिद को नहीं पकड़ा। वो होता, मैं उसकी जगह होता, मैं कहता यार मुझे मर जाने दो, मैं गोली मार लेता हूँ, फिर फ्री ट्रेड जोन वगैरह बनाते रहना। उसने ये नहीं किया, उसने देखा कि बहुत बड़ी तादाद में चाइनीज अनएम्प्लॉयड है, उसने कहा दिस इज मोर इम्पोर्टेंट देन माय या कम्युनिस्ट पार्टी के उसूल। उसने कहा कि जी हांगकांग को रिप्लिकेट करो। उस बेसिस पे $3.5 ट्रिलियन इन्वेस्टमेंट तो सिर्फ ओवरसीज चाइनीज की आई, एंड दे आल्सो केम विद देयर कनेक्शंस। इस वक्त हमारी जो, मैं ओवरसीज पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स फोरम का मेंबर हूँ, हमारी एस्टिमेट ये है, आपको शायद बहुत बड़ी रकम लगे, खुदा का शुक्र है कि जो 30-35 साल हम लोग दुनिया में मारे फिरे हैं, आप भी रहे हैं, हमारे पास इस वक्त तकरीबन $2.6 ट्रिलियन जमा हो चुका है। इसका 1.6 ट्रिलियन तो कैश पड़ा हुआ है स्विस बैंकों में। अगर यहाँ के इस तरह के वही इन्वायरमेंट बना दी जाए जो चाइना ने बनाई, ये सिर्फ ये 2.6 ही अगर आ जाए विथ ऑल द कनेक्शंस, जैसे मैं एक बैंकर था, मैं आ गया यहाँ, बहुत सारे काम जो बैठ के मैं खोबर में करता था, यहाँ बैठ के मैं कर सकता हूँ। तो इतनी बड़ी पैमाने पे इन्वेस्टमेंट आएगी कि शायद हमारे मुल्क की हालात बड़ी तेजी से बदल जाए। 92 और 2011 कोई बड़ी वक्त तो नहीं है, क्यों चाइना एकदम से ऊपर आ गया? देखिए मैं बताता हूँ, आप भी गौर कीजिएगा, आपका बेसिक पॉइंट है, माहिदा साइन किया चाइना ने और एक फ्री ट्रेड जोन के लिए प्लेस दे दी, और पार्टी हुकूमत चेंज नहीं हुई, जिसने ये साइन किया था वही पार्टी हुकूमत चला रही है, उसके बाद भी वही पार्टी हुकूमत। ये बहुत अच्छा पॉइंट आपका, बहुत जबरदस्त। आज मैंने एक जुमला आपसे बोला कि होने वाले माहिदों की पासदारी की जाए, चाहे आने वाली हुकूमत कोई भी हो। हमारा तो प्रॉब्लम यह है कि ग्वादर पोर्ट नवाज शरीफ स्टार्ट करते हैं, कोस्टल हाईवे नवाज शरीफ स्टार्ट करते हैं, नार्दर्न बाईपास नवाज शरीफ स्टार्ट करते हैं, मोटरवे नवाज शरीफ स्टार्ट करते हैं, मगर जब एक डिक्टेटर आता है वो अपने नाम से मंसूब करता है। बिल्कुल। और मैं आपको बेसिक वही बात बता रहा हूं कि चाइना के उस मायदों पे अमल होने की सिर्फ वजह यह थी कि उसी पार्टी की हुकूमत कंटिन्यूस चल रही है। वेरी गुड पॉइंट। मगर ठीक है, अगर आपके साथ जो मैंने जो पहले जुमला बोला, नहीं मैंने जो पहले जुमला बोला कि मायदों की पासदारी, हम ये चाहेंगे कि हम हुकूमत में आए, अगर हम कुछ मायदे करते हैं हम चले जाते हैं, उनकी पासदारी की जाए, अगर वो इन फेवर ऑफ पाकिस्तान, और इतने ट्रांसपेरेंट होने चाहिए, इतने ट्रांसपेरेंट, इतने शफाफ बिल्कुल कि हर आदमी उस पर नजर आ रहा है। अच्छा, दूसरी एक बात, एक चीज और देखिए तारिक साहब, ये आप ही की बात से एक बात निकाल लें कि करप्शन, पाकिस्तान में जो करप्शन है वो इंशाल्लाह अगर हमें मौका मिला तो हम आपको इसको विद इन ए मंथ 2 मंथ खत्म करते हैं। आप एक फार्मूला क्यों नहीं बना देते, टेक होम से ज्यादा जिंदगी गुजारने वाला चोर है। मेरी टेक होम 80,000 रुपये और मैं 40,000 रुपये बिजली का बिल देता हूँ, 60,000 रुपये किराया देता हूँ, मैं कैसे गुजारा कर रहा हूँ। ये एक आप फार्मूला एडॉप्ट कर लें साहब, 70-80% करप्शन खुद खत्म हो जाएगी। मगर क्योंकि जो लोगों ने ये एडॉप्ट करना है वो खुद करप्ट है, तो वो तो एडॉप्ट ही नहीं हो सकता। बिल्कुल सही कह रहे हैं। अच्छा चलिए, अब एक और पॉइंट पे हम आते हैं। आपको पता है महंगाई से बुरा हाल है लोगों का, बिलबिला रहे हैं लोग, शोर मचा रहे हैं। एक जो रीज़न दुनिया के बहुत सारे इकोनॉमिस्ट, शायद आप उससे इतना एग्री ना करें, जब लोग हम देखते हैं चाइना, हम देखते हैं हांगकांग, ये जापान की मिसाल, 50 साल से कहीं कीमत नहीं बढ़ी, 0 रेट ऑफ इंटरेस्ट है, पैसे बड़े फूक फूक के वो छापते हैं। सुनामी के बाद उनका करेंसी गिरने के बाद स्ट्रांग हो गया, अमेरिकन डॉलर उसके मुकाबले में 1/4 पे आ चुका है। करेंसी को छापना जो है वो जाहिर है कि बहुत खतरनाक तरीन। अभी 1500 बिलियन नोट गवर्नमेंट ने छाप के बांट दिए, आखिर में कारदार साहब फट पड़े जी, और उन्होंने दिसंबर में बयान दे दिया कि भाई मजबूर किया गया, खुल के कह दिया। मेरा पॉइंट ये है कि अगर आपकी पार्टी इस बात का ऐलान कर दे अभी कि जी हम जब आएंगे तो हम स्टेट बैंक को कंप्लीट ऑटोनॉमी इसी तरह की दे देंगे जैसे रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका का है या बैंक ऑफ जापान का है, तो आप उसको कभी टच नहीं करेंगे। स्टेप 97 के बाद हम ही ने उठाया। अच्छा, ये आपको अगर हिस्ट्री उठाएं पाकिस्तान की और आप पिछले रिकॉर्ड निकाल लें तो इसका भी पहला स्टेप कि स्टेट बैंक एक आजाद
कम्युनिस्ट पार्टी के तौर के ऊपर होना चाहिए, कम्युनिस्ट पार्टी के तौर पे। अभी तक नहीं हुआ है। अब देखिए ना, अफसर साहब जरा ब्रेक लेते हैं। नाज़रीन हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं। नाज़रीन वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं PMLN के मैनिफेस्टो पे। हमारे साथ मौजूद है अफसर अली खान साहब जो कि इनके कराची के कमेटी के मेंबर हैं। अभी तक हमने बात की है सेफ्टा पे, फ्री ट्रेड जोन पे और स्टेट बैंक पे भी हम बात कर रहे थे। और अफसर साहब हमें बता रहे हैं कि जो भी इक़दाम मुल्क के भलाई के लिए हो सकता है उसको करने में इन्हें कोई आड़ नहीं है, इनका कोई अना नहीं है, कोई ज़िद नहीं है। इनके लीडर हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। अफसर साहब आपने कहा कि वैसी स्टेट बैंक को आज़ाद होने में आपको बिल्कुल एतराज़ नहीं है, भले उससे आपको आपने शुरू की थी और आप चाहते हैं कि इस पे अमल हो जाए। और अगर ये हो जाए तो जाहिर है कि बहुत बड़ा रिलीफ आ जाएगा आवाम के लिए। और जब तक नोट नहीं छपेंगे महंगाई नहीं होगी, चाहे आप कुछ भी कर लें। अच्छा, अब हम आ जाते हैं टैक्सेस पे। टैक्स के बारे में सबको पता है कि 80-90% टैक्स इनडायरेक्ट टैक्सेस लिए जाते हैं। अभी आप प्रोग्राम शुरू से पहले कह रहे थे कि डबल टैक्स भी ले जाते हैं जो कि गैर इस्लामी है। हमें हमारी रिसर्च टीम जो बताती है उसके मुताबिक पाकिस्तान में वेल्थ टैक्स नहीं है, इनहेरिटेंस टैक्स नहीं है, जो कि पूरी दुनिया में लागू है। एक ज़माने में वेल्थ टैक्स था, ये कह के उसको हटाया गया कि सिर्फ 2 बिलियन जमा होते थे, बेकार था। वो तो आपके ऊपर है, आप जमा करें तो करें, ना करें तो ना करें। सुना था फाइलें बिकती थी या ये सब, ठीक है, वो तो करप्शन का हिस्सा है। इस सिलसिले में थोड़ी सी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ये है कि जब अंग्रेज़ इस मुल्क में थे तो जो टैक्स कलेक्शन थी इतनी ज़्यादा थी कि वो आराम से आधा पैसा इंग्लैंड भेजा करते थे, तभी तो यहाँ बैठे। मोर देन 70%। और आज ये हालत है कि हम इतना टैक्स जमा नहीं कर पा रहे कि हम मुल्क चला लें। तो डेफिसिट फाइनेंसिंग, स्टेट बैंक से बोरोइंग, दुनिया भर से भीख। तो अगर प्रॉपर्ली कलेक्ट किया जाए तो वेल्थ टैक्स शायद बहुत ज़्यादा हो सकता है। हमारे एस्टिमेट है कि 100-200 बिलियन कोई मुश्किल नहीं है। इसी तरह इनहेरिटेंस टैक्स जो कि पूरी दुनिया में अप्लाइड है, इवन ईरान में 40% अप्लाइड है, क्योंकि इस्लाम का भी बहाना लोग लाते हैं। इन दोनों टैक्सेस पे आपकी पार्टी की क्या व्यू होगी? देखिए, ये इनहेरिटेंस टैक्स है, इसका तो मसला बिल्कुल अलग है। मगर जो वेल्थ टैक्स वाली बात आप कर रहे हैं, बल्कि पूरे टैक्स नेटवर्क की बात करते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त जो टैक्स नेटवर्क है वो बहुत कमजोर और बहुत खराब, 2% लोग देते हैं, बहुत खराब। और सोने पे सुहागा गरीब आदमी, मिडिल क्लास आदमी, वो 3 टाइम टैक्स दे रहा होता है। जब हम पेट्रोल खरीद रहे होते हैं, डीजल खरीद रहे होते हैं, तो भी एक टैक्स दे रहे होते हैं, सेल टैक्स उसमें भी मौजूद है। वो किस नाम से 21 से लेकर 24 रुपए पेट्रोलियम डेवलपमेंट टैक्स चला बाद में पता चला कि कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही, वो सिर्फ गवर्नमेंट चल रहा है। उसी डीजल से या फर्नेस ऑयल से जब बिजली बन रही होती है तो उस बिजली पे भी हम टैक्स दे रहे होते हैं। 17% वहां दे रहे हैं। तो आप खुद नोट करें, आप खुद फील करें कि ये डबल टैक्स। अच्छा, और बड़ी अजीब बात है कि इस्लाम में डबल टैक्स की बिल्कुल ऐसे ममानियत है जैसे सूद की ममानियत। बिल्कुल सही है, मगर उस पे इम्प्लीमेंटेशन ना तो कोई करना चाहता है। अच्छा, वजह क्या है? वजह वही मैं बोलूंगा कि जब टेक होम से ज्यादा लिविंग स्टैंडर्ड रखने वाले को जब तक आप नहीं पकड़ेंगे, ये आप कभी किसी जो टैक्स कलेक्शन ग्रुप्स हैं उनके किसी फर्द की बच्ची की शादी में तो जाके देखें। आप मुगलिया दौर की शादियां भूल जाएंगे जनाब। बिल्कुल। और रहा पाकिस्तान की अपनी ग्रोथ का, अपना, या जो पाकिस्तान की आवाम काम करती है, जो पाकिस्तान में जो आप पैसे की बात कर रहे हैं, कि मेरी इत्तलात के मुताबिक 8वां बड़ा राइस प्रोड्यूसर मुल्क है, तकरीबन 10 के अंदर आता है गंदम के ऊपर, 5वां बड़ा शुगर, और दुनिया की दूसरी बड़ी सोने की कान, दुनिया की 5वीं बड़ी कॉपर की कान, दुनिया का सब कुछ हमारे पास मौजूद है जनाब। हम वो मुल्क हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कमी है ऑनेस्ट लीडरशिप की। हाँ, सिर्फ कमी है ऑनेस्ट लीडरशिप की और कमी है अवाम में आगाही की। आप एक बात नोट, ये प्रोग्राम इसीलिए कर रहा हूं सर, हमारा माशरती प्रॉब्लम है ना कि हम किसी भी आदमी को जो 2 नंबर से पैसा कमा रहा होता है उसको इस बुनियाद पे इज्जत दे रहे होते हैं कि ये पैसे वाला है, ये नहीं सोच रहे थे। मुझे अच्छी तरीके से याद है जब मैं बच्चा था, इस मुल्क का माशरा ऐसा नहीं था। 35 साल हमारे ऊपर
یورپ, امریکہ, اسرائیل, انڈیا, ان کا فائنینس ہے ہمارا ذہن سے یعنی کہ مائنڈ سیٹ تبدیل کرنے کے لیے کہ صاحب ہم یہ غرض ہی نہیں رکھیں گے. ہمیں یاد ہے کہ جب ہم چھوٹے تھے اور اگر کوئی رشوت لینے والا آدمی ہوتا تھا پورے محلے میں مشہور ہوتا تھا کہ یہ آدمی جو ہے 2 نمبر کا, یا کوئی آدمی کوئی چوری کی چیز بیچ کے یا کوئی ایسا کام, ہاں تو پورے شہر میں ناظم آباد میں پیدا ہوا. ناظم آباد میں 2 مشہور اسمگلر تھے. ناظم آباد 4 نمبر میں رہتے تھے, میں کہاں ناظم آباد 5 نمبر میں رہتا تھا, میں جانتا تھا فلانا آدمی اسمگلر ہے. ابھی پوزیشن یہ ہے کہ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں, اچھا یہ پولیٹیکل پارٹیز کا بھی پرابلم ہے, یہ پولیٹیکل پارٹیز کا بھی پرابلم ہے کہ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ اس شخص کی سورس آف انکم کیا ہے اور یہ اتنا لیونگ اسٹینڈرڈ رکھتا ہے اور یہ ہمارے پاس آتا ہے. وہ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کتنا کنٹریبیوشن کر سکتا ہے, کتنی گاڑیاں لے کے آئے گا. بڑی مزے کی چیز یہ بندوق والا لے کر آئے گا. موجودہ پیریڈ میں ہماری قیادت اس سے بری ذمہ ہے. میں ایک بات آپ کو بتاؤں گا, میں اب کیونکہ آپ پارٹی کی بات کر رہے ہیں, لیڈرشپ کے لیے ضروری ہے کہ وہ بے خوف ہو, اور نواز شریف نے یہ ثابت کیا ہے اٹک جیل کے اندر ایز اے وزیر اعظم ریزائن نہیں سائن کر کے کہ ان پہ کسی یعنی کہ ان کو اپنی موت کا بھی خوف ان کو سائن نہیں کرا سکا. دیکھیں مشاورت کے لیے تو بڑے قابل لوگ مل جائیں گے, مگر اگر لیڈر میں خوف پیدا ہو گیا تو لیڈرشپ نہیں چل سکتی. ایسے دیکھیں میں نے جو اپنے سیکھا جب میں نے کاروبار کیا, اپنے والدین سے, اپنے بزرگوں سے, اپنے یہ کتابوں میں کہیں نہیں لکھا, 3 چیزوں میں خوف. اگر جنرل کے اوپر جنگ ہارنے کا خوف طاری ہو گیا وہ جنگ جیت نہیں سکتا, ہار جائے گا. اور وہ سیاچن کا واقعہ آپ کو اندازہ ہوگا, یاد ہوگا. اگر کاروباری آدمی پہ کاروبار میں لاس کا خوف طاری ہو گیا, آپ کاروباری آدمی آپ بھول جائیں گے, بالکل بھول جائیں. اور ایسے ہی اگر پولیٹیشین کے اوپر خوف طاری ہو گیا کسی بھی قسم کا کہ بھائی میری معاشرتی قدریں خراب ہو جائیں گی, فلانا ہو جائے گا, لوگ میری بات نہیں سنیں گے, تو نواز شریف نے ثابت کیا, پوری دنیا کی ایجنسی ان کو رپورٹ کر رہی تھی کہ آپ جو ہے لانگ مارچ کے اوپر گھر سے نہیں نکلی ہے. اور پاکستان کی ایجنسی انٹرنیشنل ہے, ایون امریکن سفیر کا فون آ رہا تھا آپ کی جان کو خطرہ ہے, مگر انہوں نے نکلے. یہ میں جو ایک بات کہہ رہا ہوں, ہماری پارٹی نے ابھی ریسنٹلی لاہور میں ایک بہت بڑا اجلاس چلا ہے, آپ لوگوں کے علم میں ہوگا, جس میں پارٹی عہدیداروں کو تعین کرنا تھا. اس میں بھی اسٹینڈرڈ جو ہے وہ یہی رکھا گیا کہ ہر آدمی کو سنا گیا, ہر آدمی کو سنا گیا. اچھا جمہوریت کی بہترین خوبصورتی یہی ہے, اصل میں اسلام میں جو جمہوریت ہے وہ ہمارے دوست سمجھ ہی نہیں پاتے کہ ہر پبلک کا آپ کے اقتدار میں شمولیت ہو. وہ شمولیت کیسے ہوگی جب آپ کے نمبر 1 لوگ اپنی پارٹی کے بالکل عام کارکن کو نہیں سنیں گے, شمولیت ہو ہی نہیں سکتی. ابھی اس کا مظاہرہ اسی پہ پھر میں گھوم کے آ رہا ہوں کہ عام آدمی جو ہے نا اس وقت بہت تکلیف میں ہے. ہم لوگ ایسے بیٹھ کے باتیں کرتے رہے ایئر کنڈیشن جگہ میں, ان کو اس سے نہیں عام آدمی کی تو عام آدمی کو اگر آپ کو بچانا ہے, میں اکانومسٹ بھی رہا ہوں, بینک کر رہا ہوں, بہت زمانے تک کام کی, 25 سال بینکنگ کی ہے میں نے, پوری دنیا دیکھا ہے میں نے. آپ یہ 2 ٹیکس اگر آپ ابھی اعلان کر دیں لگانے کا, میں آپ کو گارنٹی یہ دیتا ہوں, انہیریٹنس ٹیکس ٹیکس کا آپ کو لوائقین کا مسئلہ آتا ہے, آپ کا مسئلہ ہے, لیکن امریکہ میں اپلائڈ ہے, یو کے میں ہے, امریکہ ایران میں ہے. ایران کا اسٹائل دوسرا ہے. ایران کے اس امپلیمنٹیشن کو آپ دیکھیں نا کہ وہ چلے وہی ایڈاپٹ کرنا ہے. اسلام ایک آدمی مر گیا, اس کے لوائقین میں اسٹیٹ کو بھی اگر شامل کر دیں کیا حرج ہے؟ نہیں تو ایران کا مسئلہ یہ ہے نا کہ ایران نے اسلامی نظام کے تحت حکومت بنائی ہے. جب اسلامی نظام کے تحت آپ حکومت بنا رہے ہوتے ہیں تو ٹیکس کلیکشن, زکوٰۃ کلیکشن بھی اسلامی نظام کے تحت ہے. تو ایران نے وہ والا امپلیمنٹیشن لیا ہے, مگر اور ملکوں میں ہمارے یہاں لوائقین کا مسئلہ ہے. اسلام نے لوائقین کو جو لوائقین میں قوم نہیں آتی ہے, نہیں قوم آتی ہے نا, اگر میں مروں تو میرے قوم میں اگر میں 40% لے لیں مجھے کیا تکلیف؟ قوم آتی ہے اگر اس شخص کی سورسز, جیسے کہ مثال کے طور پہ میں نے باہر پیسہ کمایا 25 سال, ایک پیسہ میرا جینوین ہے, میں آپ کو لیکن میں چاہتا ہوں کہ جب میں مروں تو 40% میری قوم کو مل جائے. میں ایک مثال دے دوں, میرے بچے محنت کریں, ایک مثال چھوٹی سی مثال دے کے جا رہا ہوں قوم کیسے آتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب پورا یہ فتح ہوا, عراق وغیرہ سب فتح ہوا, تو ایک مکتب فکر اس بات پہ تھا کہ صاحب جن لوگوں نے فتح کیا ہے ان کو ہی اختیارات دے دی جائیں. حضرت عمر اس سے مخالفت کرتے تھے, حضرت عبد الرحمن بن عوف اس کی حمایت میں تھے, مگر جب پبلکلی اور ایک آیت پڑھ کے آپ نے سنایا کہ آنے والی نسل کے لیے بھی معاملات رکھے جائیں, صرف فوج کی ذمہ داری نہیں دے دی جائے, تو بالکل اسی انداز میں جو مرنے والا ہے, اگر وہ مرنے والا کی جائیداد کا کچھ حصہ
हुकूमत लेती है। ईडी को देके जाते हैं? नहीं सुनिए, वो तो अपनी मर्जी से देके जाते हैं, अपनी मर्जी, आप भी अपनी मर्जी से। तो लोग स्टेट कह दे कि भाई आप दे या मुझे ऑप्शन हो कि मैं लिख के जाऊं कि मेरे 40% मिलने के बाद स्टेट को मिल जाए, तो क्या के साथ पहले स्टेट और हुकूमत को अलग कर लीजिए। आपके मुल्क में रियासत और हुकूमत एक ही समझी जाती है, जबकि रियासत एक अलग चीज है, हुकूमत एक अलग चीज है। रियासत सल्तनत पाकिस्तान है, हुकूमत पीपल्स पार्टी की भी हो सकती है, हुकूमत जो है मुस्लिम लीग नून की भी हो सकती है, हुकूमत किसी डिक्टेटर की भी हो सकती है। एफबीआर को मिल जाएगा पैसा, अच्छा एफबीआर में भी आप, फिर एफबीआर भी हुकूमत के अंडर है। जब मैं हुकूमत में आऊं, मैं बताता हूं आपको, एक इसको खत्म करते हैं कि अगर मैं जब हुकूमत में आता हूं तो मैं एफबीआर में अपना आदमी लाता हूं, लाते हैं। देखिए एकदम पूल में चला गया, इतना आसान नहीं होता उसमें से। जब आपका लिया हुआ टैक्स वैसे ही चोरी हो, मैं आपको बोल रहा हूं ना कि आप किसी की शादी में शिरकत तो कीजिए, उसके बच्चे मुझे पता है। अच्छा अब आगे आ जाएं, प्रोविंसेस के बारे में आपकी क्या ख्याल है? बहुत मुख्तलिफ पार्टीज ने मुख्तलिफ नंबर्स बताए हैं, खासतौर से सराइकी सूबा का शायद मुस्लिम लीग नून के लिए प्रॉब्लम है। पाकिस्तान में नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं, आप सराइकी सूबा बनाए, सराइकी सूबा में भी मुस्लिम लीग नून अक्सरियत से जीतेगी। ये तो प्रॉब्लम अपने जहन से निकाल दें कि पंजाब को सराइकी हजारा सूबा, अगर आज हजारा सूबा बनाते हैं तो नवाज शरीफ साहब भी हजारे सूबे की हिमायत करेंगे। चले एक से नहीं, मैं आपको जो आप सूबे की बात कर रहे हैं, आपको पता है पाकिस्तान में सूबों के लिए रिसर्च किन लोगों ने की है आपके इल्म में? नहीं, मैं बताता हूं। एक थे मिर्जा जवाद बेग, कराची सूबा महाज, ये 1968 की बात है। उन्होंने रिसर्च की थी, उनका ख्याल ये था कि पाकिस्तान में 18 या 19 सूबे होने चाहिए। वेस्ट पाकिस्तान जब अलग हो गया, यानी कि ईस्ट पाकिस्तान खत्म हो गया, वेस्ट पाकिस्तान हो गया, तो मिर्जा जवाद बेग, एक नाम भी शायद लोगों को याद ना हो। और दूसरा काम जियाउल हक ने अपने दौर के अंदर कराया था। ये मौलाना थे, यहाँ से इलेक्शन भी जीते हुए थे, कराची से, वो उनके जरिए, उनका नाम अभी मुझे याद आता है। और उन्होंने 21 सूबों की कराची में। इसके बैकग्राउंड थोड़ा सा ये है कि इंडिया जब आजाद हुआ तो 12 सूबे थे। आज सूबे बढ़ने के तो मुखालिफ है ही नहीं। आज कोई सब टेरिटरीज मिला के देखा जाए तो 37 बनते, शायद वो 42 हो गया। मगर अफगानिस्तान छोटा सा मुल्क है, वहाँ 32 सूबे हैं, ईरान में 34 सूबे हैं। यहाँ जो 4 सूबे हैं, हम लोग ये समझते हैं कि ये भी बड़ा टेंशन का। अगर 4 सूबों को छेड़ना है तो किसी एक मखसूस सूबे के लिए नहीं छेड़ा, नहीं सबको 4 सूबों को छेड़ना है। तो फिर वो मौलाना जफर अहमद साहब की वो तहकीक रिसर्च, और एक स्कॉलर आदमी था, जिसपे हर आदमी उनकी रिसर्च निकाली, 21 सूबे बनाइए पाकिस्तान के अंदर, किसको एतराज होगा? चलिए 21 सूबे आप चाहते हैं? भाई मैं नहीं चाहता हूं, मौलाना जफर ने रिसर्च करके पूरा जाहिर किया, ठीक है, और इसमें कोई हर्ज नहीं है। नहीं, और मिर्जा जवाद बेग ने बोला, मिर्जा जवाद बेग ने 18-19 सूबों की बात की। आप सूबे बनाए डिवीजन की बुनियाद के ऊपर, सूबे में लोग बोलते हैं कि इसमें कोई माली परेशानी नहीं आएगी, मगर फिर माजरत के साथ कि जो पाकिस्तान के असल हुक्मरान है वो सूबे बनने देंगे। पाकिस्तान के असल हुक्मरान आप समझ रहे होंगे मेरी बात। अच्छा, वो तो उनका एजेंडा है जनाब, आपका अपना एजेंडा है, हमारा अपना अवाम का। पाकिस्तान का एक प्रॉब्लम, जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम है, वो ये है कि जब हमारी जो गरीब आदमी की बात कर रहे हैं आप, अपने जो पहले वाली बात की थी वो रह गई कि गरीब आदमी की जो इस वक्त, जब तक हम अमेरिका और अमेरिका के हवारियों से, अमेरिका ने अपनी इकोनॉमिकल उसको रोकने के लिए लाखों अरबों डॉलर छाप के मार्केट में छोड़ दिए, बिल्कुल, और उसका असर हमारे ऊपर, 4000 बिलियन डॉलर उसने, उसका असर हमारे ऊपर नवंबर 2008 से अब तक छाप दिया है। सो कॉल्ड स्टिमुलस पैकेजेस। बड़ा अच्छा तरीकाकार है, बड़ा अच्छा तरीकाकार है कि उनके बैंक के अंदर पैसा है, बैंक जो है वो करप्ट हो जाता है, खत्म हो जाता है, वो बैंक को मदद करने के लिए पैसा देते हैं बैंक। अच्छा, वो सारा पैसा, वो डॉलर घूमता पूरी दुनिया में, वो डॉलर हमारा है, आपके पास आ हमारा है, हमारे ऊपर उसका असर होता है, हमारे ऊपर उसका असर। इसीलिए आपकी हर चीज की कीमत बढ़ रही है। क्यों बढ़ रही है? जब तक हम अमेरिका के इन्फ्लुएंस से निकल के नहीं आएंगे। आज आप अमेरिकन डॉलर के बजाय येन पे आ जाए, किसी चीज की कीमत अगले 50 साल तक नहीं बढ़ेगी। मैं तो माजरत के साथ बोलता हूं, आज आप अपने आप को आजाद छोड़ दे, चाहे 1 रुपए का रहना रहे, आप देखिए आप कहां खड़े होंगे। आपकी सोर्स, आप वो मुल्क हैं भाई, आप वो मुल्क हैं कि जब पाकिस्तान के अंदर 54-52 होता है तो पाकिस्तान में एक इलाका टेम्परेचर, तो एक इलाका ऐसा होता है जब -40 भी चल रहा होता है। ये तो खूबी है। अच्छा, एक और इश्यू पे आता हूँ, लैंड रिफॉर्म। आज हम 6 तारीख है, 2 दिन पहले भुट्टो साहब की बरसी थी, बड़ी धूमधाम से मनाई गई। भुट्टो साहब को कहते हैं कि मारने में उनके एक वजह ये थी कि उन्होंने 77 में एक लैंड रिफॉर्म बिल पेश किया, जिसके तहत 100 एकड़ ज़मीन की हद रखी गई, और उसी के बाद उनको तख्ता उल्टा गया, उनको फांसी दी गई।
وہ تو احمد رضا قصوری اور یہ سب تو باتیں ہیں، اصل تو پیچھے کچھ اور محرکات تھے. پیپلز پارٹی اس سلسلے میں اب بات بھی نہیں کرتی، 3 دفعہ حکومت میں آ چکی ہے. اگر آپ کی حکومت آ جائے تو کیا آپ 77 کا لینڈ ریفارم امپلیمنٹ کریں گے؟ اچھا، اس پہ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ اور یہ ہے کہ اسی دوران ریسنٹلی ایم کیو ایم نے کہا کہ 37 ایکڑ کی لمٹ ہونی چاہیے. اے این پی والے میرے اسی پروگرام میں آ کے کہہ کے گئے کہ وہ تو 50 ایکڑ پر خاندان کے فیور میں ہے. تو یہ کمپٹیشن آپ کا ہے. ویئر از مسلم لیگ اینڈ اسٹینڈنگ آن دس ایشو؟ لینڈ ریفارم کی بات جب بھی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے زرعی زمین کی لینڈ زرعی زمین کی لینڈ ریفارم کی، نہ کہ کوئی اور زمین ہے. نہیں، شہر کی بات اچھا نہیں، شہر نہیں، انڈسٹریل کی بات نہیں. آپ کو شاید اندازہ نہیں ہے کہ جو نوابین ہوتے ہیں اور یہ جاگیردار ہوتے ہیں، ان کی بنجر زمینیں لاکھوں ایکڑ کے اندر موجود ہیں. بلوچستان میں موجود ہیں، سرائیکیوں کے اوپر کی پٹی کے اندر موجود ہیں. مگر لینڈ ریفارم کی کوئی بنیاد تو بنائی جائے. میں آن کے کہہ دوں صاحب میں آپ کی زمین چھین کے لوگوں کو بانٹ دے رہا ہوں. اگر وہ زمین میرے اپنے پیسے سے خریدی ہوئی، اپنی محنت سے خریدی ہوئی، آپ ایک فارمولہ بنائیے کہ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد جس کو بھی سر کا خطاب ملا، جس کو بھی خان بہادر کا خطاب ملا، جس کو اس کے زمینیں ملی، جس کو اس کی زمینیں ملی، جو زمینیں انگریزوں نے بانٹی، وہ لینڈ ریفارم میں لے کے آئیے نا. آپ ایک آدمی افسر علی خان ابھی باہر جاتا ہے، ملک سے پیسہ کما کے لاتا ہے، اچھی کھیتی باڑی کرتا ہے. نہیں بات آپ فارمولہ ہی نہیں بنا رہے. آپ نے ایک جملہ پکڑ لیا لینڈ ریفارم جیسے پولیٹیکل پارٹیز نے. لینڈ ریفارم کے معنی یہ نہیں ہے کہ آپ نہ اسلام نہ کیپٹلزم کوئی نہیں، سوائے سوشلزم اور کمیونزم میں کبھی ہوتا تھا وہ بھی اب ختم ہو گیا کہ زمینوں پہ قبضہ کیا جائے. اگر آپ ملک سے باہر رہے، آپ نے محنت کی، آپ نے پیسہ کمایا، آپ زرعی بنیادوں پہ کام کرنے آ گئے، آپ وہاں سے ٹیکنالوجی بھی لائے، آپ کے پاس 2 مربع زمین تھی، آپ نے محنت کر کے 20 مربع کر لی، یعنی 20 مربع کے معنی 250 ایکڑ. 250 ایکڑ زمین آپ کر لیتے ہیں 500 ایکڑ. تو آپ 500 ایکڑ زمین آپ کی، میں بولوں صاحب آپ اس میں سے مجھے آدھی دے دیجیے، آپ دے دیں گے. مگر آپ فارمولہ بنائیے کہ جو نوازے ہوئے لوگ ہیں، جن لوگوں کو انگریزوں نے اس ملک سے غداری کرنے کے سلسلے میں نوازا، اس قوم سے، ملک نہیں بولوں گا میں، اس وقت ایک قوم تھی. دیکھیں اس نے جاگیری انڈیا نے تھا نا. انڈیا نے دیکھیں 1937 میں کانگریس نے اعلان کیا کہ تمام نوابین آزادی کے بعد کیا کیا جاگیرداری پہلے سب سے پہلے تو 47 فارمر کا نہیں کیا تھا، جاگیردار سب کو ختم کر دیا انہوں نے. راجواڑے والے سب ختم ہو گئے. پاکستان میں 59 میں پہلا لینڈ ریفارم آیا ہے ایوب خان کا، جس کے تحت 450 ایکڑ پہ آئے. بھٹو صاحب اس کو 150 پہ لے گئے، وہیں پہ معاملہ رک گیا. بھٹو صاحب تو اب کیا اس پہ مزید کام ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ ایک قابل، سمجھدار، اور اللہ میاں نے ان کو ذہن دیا تھا. شاید ایک ان کی خصوصیت ہے، میں آپ کو بتا دوں، شاید پیس پارٹی والے بھی اس موضوع پہ بات نہیں کرتے. اللہ نے اس کو وہ ذہن دیا تھا کہ جب وہ ایک کتاب پڑھتا تھا تو وہ کتاب کو دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں پیش آتی تھی، اور یاد ہو جاتی تھی اور پیج نمبر بتا دیا کرتا تھا. اللہ نے اور وہ فطرتاً پاکستان کو بہتر کرنا چاہتا تھا. مگر جب ایسٹ پاکستان کا فعال ہوا اور جب اقتدار کا وقت آیا، کا وقت ختم ہو رہا ہے، میں 2 جملے کروں، جب اقتدار کا وقت آیا تو انہوں نے بھی محسوس کر لیا کہ یہ جو برٹش اسٹائل کی بیوروکریسی، اس کے بغیر میں حکومت نہیں چلاتا، اور وہی ان کی غلطی تھی جس کا خمیازہ انہوں نے بھگتا. بالکل صحیح. بہت اچھی باتیں ہو رہی ہے، لیکن صاحب اب اتنی پروگرام ہم کور کر پائے. بہت شکریہ آپ کے آنے کا. بہت پوائنٹس پہ مجھے بڑی کلیئرفیکیشن ہے، ویورز کو بھی. پھر دعوت دیجیے، اور انشاءاللہ پھر آپ کو ہم ایک دفعہ اور بلا لیں گے اور اس پہ بات کر لیں گے. ناظرین، مینیفیسٹو آف پاکستان مسلم لیگ نواز گروپ کے اس سلسلے میں آپ نے ہماری گفتگو سنی. مختلف ایشوز پہ ان کے پوائنٹ آف ویو آپ کے سامنے آئے ہیں. آپ کو ہم یہ مشورہ دیتے ہیں کہ ڈیموکریسی پہ بلیو اپنا پکا رکھیں. ڈیموکریسی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. پورے دنیا میں ڈیموکریسی ہے، اور یہ کہنا کہ پاکستان میں ڈکٹیٹرشپ سے ہی شاید بنائی جائے، یہ بالکل غلط بات ہے. آپ اپنی ریسرچ کریں، ٹھیک سے سمجھیں کہ کون سی پارٹی کیا چاہ رہی ہے، اور ان کے اکنامک مینیفیسٹو، ان کے جنرل مینیفیسٹو کے بنیاد پہ آپ ووٹ دیں. یہ اس پارٹی کے جو لیڈرشپ ہے اس نے اپنے آپ کو ثابت کیا ہے. ان کے پوائنٹ آف ویوز ان چیزوں پہ بہت کلیئر کٹ آ گئے ہیں، آپ کے سامنے ہیں. آپ ان کو دیکھیں، اسی حساب سے ووٹ دیں. انشاءاللہ یہ ملک بہت ترقی کرے گا. اس ملک کو 6th-7th لارجسٹ اکانومی بننے سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. یہ جو امریکن ڈومینیشن والے کی بات ہو رہی ہے، یہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ ہم جو ہے نا ایک بہت ہی خوشحال اور مضبوط ملک بن کے ابھریں گے. ہمیں ایک آنیسٹ لیڈرشپ کی ضرورت ہے. شاید وہ نواز شریف اور اسفر صاحب جیسے لوگوں کے درمیان ہمیں ملے. اور بھی پارٹیز ہیں، آپ سب کو دیکھیں اور پھر اپنے ضمیر اور اپنے دماغ کو مطمئن کرتے ہوئے ووٹ دیں.
इंशाल्लाह मुल्क बहुत आगे जाएगा। इसी के साथ प्रोग्राम खत्म करता हूँ। खुदा हाफिज़।